बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान खालिद जमील और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से। आज हम आपसे बातचीत कर रहे हैं पाकिस्तान के उस तारीखी केस की समाअत मुकम्मल होने के बाद जिसमें 5 रुकनी बेंच ने चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की सरबराही में पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में इंतखाबात के हवाले से अज़ खुद नोटिस की समाअत मुकम्मल कर ली है। इसमें 3-4 बड़ी अहम डेवलपमेंट हुई हैं और 3-4 बड़े अहम रिमार्क्स सामने आए हैं, जिसके बाद अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि अब सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का फैसला करने जा रही है। समाअत मुकम्मल हुई तो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की जानिब से ये कहा गया कि फ़ैसला आज ही सुनाया जाएगा। जजेस अब बाहमी मुशावरत के बाद कुछ देर बाद फ़ैसला सुनाएंगे, लेकिन फिर बाद सुप्रीम कोर्ट के अमले की जानिब से ये बताया गया कि अब इस अहम तरीन केस का फ़ैसला कल सुबह यानी कि बुध की सुबह को 11 बजे सुनाया जाएगा। फ़ैसला क्या होता है, इसके पाकिस्तान की सियासी मुस्तकबिल पे, पाकिस्तान की सियासत पर, पाकिस्तान की कॉन्स्टिट्यूशनल फ्यूचर के ऊपर बड़े गहरे असरात मुरतब होंगे। 3-4 बड़ी अहम बातें जो आपसे शेयर करना चाह रहे हैं इसमें। एक तो ये कि ये नुक्ता जो है इस तमाम हेयरिंग के अंदर ये तय पा गया कि पाकिस्तान में 90 दिन के अंदर अंदर अगर कोई असम्बली तहलील होती है तो उसके तहलील होने के 90 दिन के अंदर अंदर इलेक्शन होना जो है वो नागुज़ीर है और आइन की बुनियादी ज़रूरत है, इससे फ़रार नहीं हो सकता। चीफ जस्टिस पाकिस्तान ने बड़ा वाज़ेह किया और बाकी जजेस साहब ने भी ये बड़ा वाज़ेह किया कि अगर कोई सूरत हाल ऐसी हो कि जिसमें हालात ऐसे हों, फाइनेंशियल हालात हों, सिक्योरिटी के मामलात हों या कुदरती आफात या सैलाब या कोई इस किस्म के मामलात हों या जंग हो, तो फिर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के सामने ठोस शवाहिद पेश करने होंगे। अज़ खुद हुकूमत या इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान जो है वो ये मामलात को मुलतवी नहीं कर सकता, इंतखाबात को मुलतवी नहीं कर सकता। ये एक नुक्ता तय किया कि सिर्फ सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को इख्तियार है। अब मामला जो है कि इस हेयरिंग के दौरान तमाम सियासी जमातों पर शमूल पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, PMLN, JUI, गवर्नर KP, गवर्नर पंजाब, सदर मुमलिकत के वकील और वफाक अटॉर्नी जनरल और तमाम फरीकैन ने इस एक बात पर तो इत्तफाक किया कि 90 रोज़ में इंतखाबात करवाना ज़रूरी है। जमात इस्लामी और PMLN का ये मौक़िफ़ था कि 90 रोज़ के अंदर इंतखाबात करवाना ज़रूरी है, लेकिन मुनासिब होगा कि तमाम असम्बलियों के बशमूल नेशनल असम्बली और 4 सूबाई असम्बलियों के बैक वक्त इलेक्शन हो, ताकि इससे जो शफाफियत है इंतखाबात की वो कायम रहे और इसकी ऊपर सवाल ना उठाया जा सके। अगर अभी 2 असम्बलियों के इजलास हुए, 2 असम्बलियों के इंतखाबात हुए और फिर बाद में अगर नेशनल असम्बली का इलेक्शन हुआ तो फिर उसके नताइज और क्रेडिबिलिटी के ऊपर क्वेश्चन उठाया जाएगा। तो इसलिए ये जो मामला है इंतखाबात का वो एक वक्त पे होना चाहिए, लेकिन इस चीज़ को भी मुस्तरद कर दिया गया। फिर एक मामला जो है कि वो ये भी सामने आया कि इस वक्त इंतखाबात के हवाले से जो फ़ंड्स की बात की जा रही थी, मरदमशुमारी की बात की जा रही थी, तो अदालत सुप्रीम कोर्ट ने इस तासुर को भी मुस्तरद कर दिया कि पाकिस्तान में फ़ंड की कमी है। अगरचे चीफ जस्टिस ने यह कहा कि कंटेनर्स हमारे बंदरगाहों पे खड़े हैं, लेकिन ज़र मुबादला के ज़खायर इतने नहीं कि उनको क्लियर कर सकें। लेकिन ये रिमार्क्स भी दिए कि पूरे पाकिस्तान के अंदर अगर क्रिकेट मैचेस हो सकते हैं तो फिर इलेक्शन क्यों नहीं हो सकते। मरदमशुमारी के हवाले से ये कहा गया कि पाकिस्तान के अंदर मरदमशुमारी के तनाजुर के अंदर नताइज में कई साल लगा दिए जाते हैं, तो ये ज़रूरी नहीं है कि मरदमशुमारी की वजह से इंतखाबात को रोका जाए, ये मुलतवी किया जाए। अभी 2-3 चीज़ें बड़ी अहम हैं कि जब इस मौके पर जबकि सदर मुमलिकत की पावर्स और इस हवाले से बातचीत की जा रही थी, तो सदर मुमलिकत के वकील ने खैबर पख्तूनख्वा में इंतखाबात के ऐलान के हवाले से ये कहा कि सदर पाकिस्तान वो नोटिफिकेशन वापस लेना चाहते हैं। वो समझते हैं कि उस सिलसिले में थोड़ी सी जल्दबाजी की गई और उसमें इंतज़ार किया जाना चाहिए था गवर्नर KP के हतमी फ़ैसले या उनकी राय का। लेकिन पंजाब के हवाले से उनका ये कहना था कि ये सदर मुमलिकत का इख्तियार था, जो उन्होंने अपना इख्तियार इस्तेमाल किया, तो इस हवाले से इसको फॉलो किया जा सकता है। और सदर मुमलिकत की जानिब से ये भी कहा गया कि अगर जो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान 52 डेज़ रिक्वायरमेंट मांग रहा है कि उसके इलेक्शन प्रोसेस और प्रोसीजर्स के लिए, तो उसको फुलफ़िल किया जा सकता है उस सूरत के अंदर कि अगर आज या कल फ़ैसला सुना दिया जाए और कल से फिर प्रोसेस शुरू कर दिया जाए तो 9 अप्रैल को इंतखाबात करवाना भी मुमकिन है। अटॉर्नी जनरल ने कहा कि इस वक्त अगर हम फौरी तौर के ऊपर इलेक्शन में जाते हैं तो 25 अप्रैल की डेट होनी चाहिए। इससे पहले एक मौके पर बड़े इंटरेस्टिंग सिचुएशन पैदा हुई जब सुप्रीम कोर्ट के जज साहबान ने तमाम फरीकैन को ये कहा कि वो मिल बैठ कर मुशावरत करके कोई तारीख़ का ऐलान क्यों नहीं कर लेते कि इस वक्त जो सिचुएशन बनी हुई है
ان حالات کے اندر 90 دن میں الیکشن ہونا ضروری ہے. الیکشن کمیشن آف پاکستان کی اپنی رائے ہے, اٹارنی جنرل کی اپنی رائے ہے, اور اس سلسلے میں سپریم کورٹ کوئی بھی فیصلہ کرے گی تو اس میں لٹیگیشن ہوگی, مقدمے بازی ہوگی, اور پھر معاملات جو ہے وہ لٹکائے جا سکتے ہیں. تو اس کے لیے 1 گھنٹہ دیا گیا. تمام فریقین بالخصوص 3-4 جماعتیں جو ہیں پی ٹی آئی, پیپلز پارٹی, پی ایم ایل این, جے یو آئی, 1 گھنٹے کے بعد پی ٹی آئی تو اس پہ آ گئی کہ اگر الیکشن کے لیے درکار ٹائم اگر ہفتہ 2 ہفتے آگے بھی جانا پڑے شیڈول اور پروسیس کو کمپلیٹ کرنے کے لیے, تو پی ٹی آئی 30 اپریل تک جو ہے کہ وہ کوشن دے سکتی ہے کہ الیکشن کو تاخیر کیا جائے. لیکن پیپلز پارٹی کی جانب سے کہا گیا کہ سیاسی جماعتوں کا یہ مینڈیٹ نہیں ہے کانسٹیٹیوشنلی کہ وہ آئین کی تاریخ کا تعین کریں. اس سلسلے میں جو کانسٹیٹیوشنل فورم ہے انہی کو اپنا کردار ادا کرنا چاہیے. نون لیگ نے بھی یہ کہا کہ اس سلسلے میں وہ مزید وقت ان کو درکار ہے اور وہ مشاورت کرنا چاہتے ہیں. جے یو آئی نے بھی اس تاثر کو جو ہے کہ وہ مسترد کیا اور انہوں نے کہا کہ نہیں, ایسا نہیں ہونا چاہیے, جس کے بعد جو ہے کہ پھر اس کی ہیئرنگ کی گئی. ابھی جو 2-3 آپشن نظر آتے ہیں کہ اس ساری صورتحال کے اندر کیا ہونے جا رہا ہے. ایک تو بظاہر فیصلہ یہ لگتا ہے کہ کیونکہ تمام ججز, تمام فریقین اس نقطے پر تو اتفاق کرتے ہیں کہ 90 دن کے اندر الیکشن ہونا ضروری ہے, یہ آگے نہیں جا سکتے. لیکن چیف جسٹس آف پاکستان نے یہ کہا کہ وہ اس تاریخ میں اس سلسلے میں وہ تاریخ کا اعلان تو شاید نہیں کریں گے, لیکن وہ 3 چیزیں طے کریں گے کہ اس تاریخ کا تعین کرنا کس نے ہے. کیا صدر پاکستان نے جب گورنر انکار کرتے تو صدر پاکستان نے تعین کرنا ہے, یا اس وقت جو سچویشن ہے گورنر نے انکار کیا, دوسرے گورنر نے سیکورٹی ایجنسیز کو لکھ دیا کہ ان سے مشاورت کی جائے, اور پھر ہائی کورٹ کا فیصلہ اپنی جگہ موجود ہے. ایسی صورتحال میں فیصلہ کس نے کرنا ہے؟ اگر یہ سپریم کورٹ کہتی ہے کہ یہ صدر مملکت کو اختیار ہے کہ وہ فیصلہ کر سکتے ہیں, تو پھر صدر مملکت کی جانب سے اناؤنس کی گئی تاریخ 9 اپریل کو ہی حتمی سمجھا جائے گا اور اس پر الیکشن کی تیاری کی جائے گی. اور اگر سپریم کورٹ یہ سمجھتی ہے کہ صدر مملکت کی بجائے الیکشن کمیشن آف پاکستان کے پاس یہ پاورز ہیں کہ وہ ایسی صورتحال کے اندر فیصلہ کر سکتی ہے کہ الیکشن کب ہونے ہیں اور اس کو کیسے آگے بڑھانا ہے, تو پھر الیکشن کمیشن آف پاکستان 24 آورز کے اندر جو ہے کہ وہ الیکشن کی تاریخ اور انتخابی شیڈول کا جو ہے کہ اعلان کرے گا. یہ بھی ممکن ہے کہ جس طرح سے الیکشن کمیشن آف پاکستان نے ہائی کورٹ کے فیصلے کے بعد جو ہے کہ انٹرا کورٹ اپیل دائر کر دی اور اس کے کہا کہ آپ اپنے فیصلے کی تشریح کریں. اگر یہاں پر بھی الیکشن کمیشن پہ ڈالا جاتا ہے تو ممکن ہے کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان دوبارہ انٹرا کورٹ اپیل دائر کر دے کہ ہمیں 52 سے 54 دن درکار ہیں اور 90 دن مکمل نہیں ہو رہے, ہم آگے جانا چاہتے ہیں, اور اس سلسلے میں پھر سپریم کورٹ سے دوبارہ رجوع کیا جائے. اور جس کی نشاندہی چیف جسٹس آف پاکستان اور دیگر جج صاحبان نے بھی کی کہ ایک دفعہ تاریخ تو اعلان کی جائے. ابھی تک تاریخ اعلان نہیں کی گئی, اور جب تاریخ اعلان کر دی جائے اس کے بعد اگر معاملات ایسے ہوں, کچھ ایسے مسائل ہوں, تو ان کو پھر سپریم کورٹ میں لایا جائے, تو پھر سپریم کورٹ فیصلہ کرے گی کہ الیکشن آگے ہونے ہیں یا نہیں ہونے. تو اب دکھائی یہ دیتا ہے کہ اگر سپریم کورٹ صدر مملکت کو ذمہ دار سمجھتی ہے کہ وہ ڈیٹ دے سکتے ہیں, تو پھر ڈیٹ 9 اپریل حتمی ہوگی. اور اگر الیکشن کمیشن کے پاس یہ پاور جاتی ہیں تو پھر الیکشن کمیشن کوئی ڈیٹ دینے سے پہلے یا دینے کے بغیر ہی جو ہے کہ انٹرا کورٹ اپیل اور اس میں اس فیصلے کی تشریح کے لیے بھی جا سکتا ہے. تو لیٹس سی, دیکھتے ہیں اب سپریم کورٹ کیا فیصلہ کرتی ہے, اور اس کو پھر حکومت, پی ڈی ایم کی جماعتیں, پی ٹی آئی اور الیکشن کمیشن کس تناظروں میں دیکھتے ہیں اور کیسے عمل کرتے ہیں. آپ کو اپڈیٹ کرتے رہیں گے. خالد جمیل کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.